बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मरने के बाद रूह कैसे तड़पती है। हुजूर सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि मैयत के ऊपर सबसे ज्यादा सख्त हालात तब आते हैं। दोस्तों, अल्लाह ताला ने दुनिया की जिंदगी को खेल तमाशा कहा है और आखिरत की जिंदगी ही हमेशा बाकी रहने वाली जिंदगी है। लेकिन आज दुनिया का हर इंसान अपनी बड़ी बड़ी बिल्डिंगों के बनाने में मसरूफ है, दौलत कमाने में मसरूफ है। उन्हें देखकर ऐसा लगता है कि जैसे वह इस दुनिया में ही हमेशा रहेंगे। लेकिन जैसे जैसे वक्त गुजरता जाता है, हर इंसान अपनी मौत के करीब होता जाता है। हर गुजरने वाला दिन हमारी जिंदगी को मौत से एक दिन करीब कर देता है। और हुजूर सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम ने फरमाया था कि मेरी उम्मत वालों की उम्र 60 या 70 साल के बीच में होगी, उससे ऊपर जाने वाले बहुत कम लोग होंगे। अब हर इंसान को अपना जायजा लेना चाहिए कि आखिर उसकी जिंदगी के कितने साल अब तक गुजर चुके हैं। दोस्तों, 60 साल की जिंदगी में 21,000 दिन होते हैं। अब अगर किसी की उम्र 25 साल हो चुकी है तो इसका मतलब है कि उसकी जिंदगी के 1,000 दिन गुजर चुके हैं। इसी तरह हर बंदा अपनी उम्र के हिसाब से अंदाजा लगा सकता है कि उसकी जिंदगी के कितने दिन गुजर चुके हैं और कितने दिन बाकी हैं। मौत का तो कुछ भी पता नहीं। आखिर एक दिन वह भी आएगा कि जब हमारे आंगन में भी हमारा जनाजा रखा होगा, सारे घर वाले रो रहे होंगे और शाम होते होते हमें कफन पहनाकर ऐसे कब्रिस्तान में दफन कर दिया जाएगा कि जहाँ दिन की रोशनी में भी जाते हुए हमें डर लगता था, और आज से हम उसी कब्रिस्तान में हमेशा हमेशा के लिए अकेले ही रहना होगा। उस वक्त न हमारे माँ बाप हमारा साथ दे पाएंगे और ना ही हमारे भाई बहन। सिर्फ हमारी वो नमाजें ही हमारे साथ होंगी कि जिन्हें हम कभी दिन की रोशनी में और कभी रात के अंधेरों में पढ़ा करते थे। दोस्तों, वक्त इसी तरह गुजरता रहेगा और हमारी मौत पल पल हमसे करीब आती रहेगी। हमारे मरने के कुछ ही दिनों बाद हमारे घर वाले भी हमें भूलकर अपने अपने कामों में मगन हो जाएंगे और फिर हमें कोई याद करने वाला नहीं होगा। दुनिया का कोई ऐसा घर नहीं कि जहाँ किसी की वफात ना हुई हो। अब आप अपने ही घर वालों का जायजा ले लें कि अगर आपके घर या खानदान वालों में से किसी की भी वफात हो चुकी है तो उनके घर वाले महीने में कितनी बार उनकी कब्र पर जाते होंगे। अगर आप देखेंगे तो मालूम होगा कि महीना तो छोड़ो, कई कई साल गुजर जाते हैं और लोग अपने बाप के कब्र पर भी नहीं जाते, अपनी उस माँ की कब्र पर नहीं जाते कि जिसने रात रात भर जाग कर उन्हें पाला था। तो दोस्तों, आगे चलकर यही हालात हमारे साथ भी होने वाली है कि जब हम इस दुनिया को छोड़कर अपनी अपनी कब्रों में चले जाएंगे तो फिर हमारे घर वाले भी हमें इसी तरह भूलकर अपने अपने कामों में मगन हो जाएंगे और कोई भी हमें याद रखने के लिए एक बार भी हमारी कब्रों तक आएगा नहीं। आज हर इंसान दुनिया में कमाने में मगन है। हर एक की ख्वाहिश होती है कि उसके पास अरबों अरब रुपया हो, और हमारे हुजूर सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम ने इसी इंसान के हवस को देखते हुए फरमाया था कि आदम के औलाद की यह ख्वाहिश कभी खत्म नहीं हो सकती। अगर उसे सोने का एक पहाड़ भी दे दिया जाए तो वो ख्वाहिश करेगा कि ऐसा सोने का पहाड़ दूसरा भी मिल जाए, यहाँ तक कि वह अपने कब्र में पहुँच जाएगा। उसकी ख्वाहिश सिर्फ उसकी कब्र की मिट्टी ही मिटा सकती है। इसलिए हुजूर सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम सहाबा इकराम से फरमाया करते थे कि तुम सब लिज्जत को खत्म करने वाली चीज को खूब याद किया करो। तो सहाबा इकराम ने पूछा कि ए अल्लाह के रसूल, ये लज्जतों को खत्म करने वाली चीज क्या है? तो हुजूर सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि मौत। मतलब मौत एक ऐसी चीज है कि जो दुनिया के सारे लज्जतों को खत्म कर देगी। इसी तरह हुजूर सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि दुनिया का सबसे ज्यादा अक्लमंद इंसान वो है जो अपनी मौत की तैयारी करता रहता है और मरने के बाद आने वाली जिंदगी के लिए अपने आमाल जोड़ता रहता है। क्योंकि दोस्तों, हर इंसान को जितनी भी जिंदगी मिल जाए वह उसे पूरा करके आखिर एक न एक दिन अल्लाह के पास तो जरूर जाएगा। इसलिए एक बार अल्लाह ताला ने हजरत जिब्रील अलैहिस्सलाम को भेजकर हुजूर सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम से फरमाया कि ए मेरे प्यारे नबी, आपको दुनिया में जितने दिनों के लिए भी जिंदगी चाहिए मैं आपको दूंगा। अगर आपको 1000 साल की जिंदगी चाहिए तो वह भी मैं आपको देने को तैयार हूँ, लेकिन आखिर आपको भी एक दिन मौत आनी है। प्यारे दोस्तों, यही हाल हमारे साथ भी होने वाला है कि हम इस दुनिया में रहते हुए चाहे जितनी लंबी जिंदगी गुजार ले, लेकिन आखिर एक ना एक दिन हमें अल्लाह के पास तो जाना ही है। हर दिन का ढलता सूरज हमें धीरे धीरे अपनी मौत के करीब करता जा रहा है।
افلاطون پرانے زمانے کا بہت بڑا سائنٹسٹ گزرا ہے۔ وہ اپنے وقت کا ایک ایسا عقل مند انسان تھا کہ اس کی باتیں سن کر لوگ حیران رہ جاتے تھے۔ وہ حضرت موسیٰ علیہ السلام کے زمانے میں تھا۔ آخر جب اس نے سنا کہ حضرت موسیٰ علیہ السلام اپنے آپ کو خدا کا نبی بتلاتے ہیں تو وہ لوگوں سے کہنے لگا کہ میں موسیٰ سے جا کر ایک سوال پوچھوں گا۔ اگر انہوں نے میرے سوال کا صحیح جواب دے دیا تو اس کا مطلب ہے کہ وہ اللہ کے سچے نبی ہیں، ورنہ وہ جھوٹ بولتے ہیں۔ اور پھر افلاطون حضرت موسیٰ علیہ السلام کے پاس آ کر کہنے لگا کہ اے موسیٰ، میں آپ سے ایک سوال کرنا چاہتا ہوں۔ تو حضرت موسیٰ علیہ السلام نے کہا کہ پوچھو، کیا پوچھنا ہے؟ تو افلاطون نے کہا کہ اگر مان لو آپ زمین پر اکیلے کھڑے ہو اور سارا آسمان دھنوش بن جائے اور آپ پر آنے والی مصیبتیں تیر بن جائیں اور اس دھنوش سے تیر چلانے والی ذات صرف اللہ کی ہو تو اے موسیٰ، اس وقت تم بچ کر کہاں جاؤ گے؟ تو حضرت موسیٰ علیہ السلام نے جواب دیا کہ میں اللہ کے پاس جا کر کھڑا ہو جاؤں گا، کیونکہ تیر چلانے والا ہمیشہ دور والوں پر ہی تیر چلاتا ہے، جو اس کے قریب ہوتا ہے وہ اس پر تیر نہیں چلاتا۔ تو یہ سن کر افلاطون کہنے لگا کہ میں گواہی دیتا ہوں کہ آپ اللہ کے سچے نبی ہیں۔ اسی افلاطون سے ایک بار کسی نے پوچھا کہ آخر محلے میں جو فلاں صاحب کی موت ہو گئی ہے تو ان کی موت کی کیا وجہ بنی؟ تو افلاطون نے جواب دیا کہ ان کی موت کی وجہ ان کی زندگی بنی ہے۔ مطلب اگر اس انسان کو زندگی نہ ملتی تو وہ کبھی نہ مرتا۔ مطلب جس انسان کو بھی زندگی ملی ہے آخر اسے ایک نہ ایک دن اس دنیا کو چھوڑ کر تو جانا ہی ہے۔ اس لیے حضور صلی اللہ تعالی علیہ وسلم نے ایک بار تمام صحابہ اکرام کو جمع کر کے فرمایا کہ دیکھو، یاد رکھنا، اس وقت میرے سامنے تم جتنے لوگ بھی موجود ہو، آج سے 100 سال کے بعد ان میں سے کوئی بھی زندہ نہیں بچے گا۔ اور دوستو، یہ حقیقت ہے۔ آپ یہ بات مجھ سے کہہ سکتے ہیں اور میں آپ سے کہہ سکتی ہوں کہ اس وقت 2023 چل رہا ہے۔ آنے والے 100 سال کے بعد 2123 میں ہم سبھی لوگ اپنی اپنی قبروں میں ہوں گے۔ لوگ ہمیں بھول چکے ہوں گے، ہمارے گھروں میں دوسرے لوگ آ کر بس جائیں گے اور ہماری جائیدادوں پر غیروں کا قبضہ ہوگا۔ اس لیے ایک بار جب حضرت علی رضی اللہ تعالی عنہ کا گزر قبرستان سے ہوا تو قبر والوں کو مخاطب کر کے کہنے لگے کہ اے قبر والوں، تم جس بیوی کے لیے پورا دن محنت کر کے پیسہ کماتے تھے اور اس کے لیے تم نے اللہ و رسول کو بھی بھلا دیا، تو جاؤ دیکھو جا کر آج تمہاری اسی بیوی نے کسی اور سے شادی کر لی ہے۔ جن لڑکوں کے لیے تم نے اللہ کو بھلا دیا اور ایک روپیہ جوڑ کر ساری زندگی اسی کوشش میں لگے رہے گی کسی طرح میرے لڑکے ترقی کر جائیں، تو آج اپنے گھروں میں جا کر دیکھو کہ تمہارے اپنے لڑکے تمہیں بھلا کر اپنی جائیدادوں کے لیے لڑ رہے ہیں، اور جس گھر کو بنانے میں تم نے خون پسینہ ایک کر دیا تھا آج اسی گھر میں دوسرے آ کر لوگ رہ رہے ہیں۔ دوستو، جب انسان کی موت قریب آ جاتی ہے تو اسے رحمت کے یا عذاب کے فرشتے نظر آنے لگتے ہیں۔ اب جس انسان نے اللہ کی عبادت کی ہوگی، نمازیں پڑھی ہوں گی اور اللہ کو ناراض نہیں کیا ہوگا تو اسے بہت ہی خوبصورت فرشتے نظر آتے ہیں کہ جو کہ اس کی روح کو آسانی سے قبض کر کے اللہ کے سامنے پیش کر دیتے ہیں، اور پھر اللہ تعالیٰ اس کے اعمال کا بہتر بدلہ عطا فرماتے ہیں۔ لیکن وہی اگر کوئی ایسا بندہ ہوتا ہے کہ جو ساری زندگی اللہ کی نافرمانی کرتا ہے تو جب فرشتے اس کی روح نکالنے آتے ہیں تو وہ ایسی خوفناک شکل میں ہوتے ہیں کہ جنہیں دیکھ کر انسان کا دل پھٹ جائے، اور پھر وہ روح کو بہت سختی کے ساتھ نکال کر اللہ کے سامنے پیش کر دیتے ہیں کہ جہاں اللہ ان سے ناراض ہوتا ہے۔ تو دوستو، اب ہمارے اوپر ہے کہ ہم اپنی زندگی کیسے گزارتے ہیں، کہ ہمیں موت کے وقت رحمت والے فرشتے کو دیکھنا ہے یا عذاب والے فرشتے کو۔ اب ہم چاہیں اللہ کو یاد کریں یا نہ کریں، لیکن اللہ ہمیں ہر وقت یاد رکھتا ہے، اور گزرتے وقت کے ساتھ ساتھ ایک دن ہم بھی اس دنیا کو چھوڑ کر چلے جائیں گے۔ اسی لیے ابھی ہمارے پاس موقع ہے کہ ناچ و گانے غفلت والی زندگی کو چھوڑ کر اللہ کی عبادت والی زندگی گزارے۔ ہر وقت اپنے اللہ کو راضی کرنے کی کوشش کرے، کیونکہ موت تو ایک نہ ایک دن آنی ہی ہے، اور جب وہ وقت قریب آ جائے گا تو ایک سیکنڈ بھی مہلت نہ ملے گی۔ کسی شاعر نے کیا خوب کہا ہے، کیسے کیسے گھر اجاڑے موت نے، کھیل کتنوں کو بگاڑے موت نے، ایک دن مرنا ہے آخر موت ہے، کر لے جو کرنا ہے آخر موت ہے یہاں سے تجھ کو جانا ایک دن، قبر میں ہوگا تیرا ٹھکانہ ایک دن، اب نہ غفلت میں غوانا ایک دن، منہ خدا کو ہے دکھانا ایک دن مرنا ہے آخر موت ہے، کر لے جو کرنا ہے آخر موت ہے۔
دوستو ویڈیو پسند آیا ہو تو لائک کرے، کامنٹ کرے اور اپنے رشتہ داروں اور دوستوں میں جتنا ہو سکے اس ویڈیو کو شیئر کرے۔ اللہ پاک اس کا اجر آپ کو ضرور دے گا انشاءاللہ۔ ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو میں، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔